अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद मुज़म्मिल हूँ। आप देख रहे हैं दी नेशन पॉइंट। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ से फिर जो बहुत सारे लोगों को यकीनन वो डराने धमकाने का सिस्टम फिर चल चुका है। लोगों को कॉल अननोन नंबरों से कॉल करने का सिस्टम फिर स्टार्ट हो चुका है। मगर मैं सिर्फ इतनी सी गुजारिश करता हूँ कि जी जनाब, आप बिल्कुल हमें कॉल करें, हमें ख़बर देने पे जो हो आप आएँ, हमारे साथ लाइव बैठें, हमें अपना मौक़िफ़ रिकॉर्ड करके दें। अगर हमने कोई ख़बर गलत बता दी है, किसी बात पे गलत तबसरा किया है, तो आप हमें तस्दीक या तरदीक कर दें, जी नहीं ये गलत था या ये सही था। मगर अननोन नंबर से कॉल करके और नताइज की धमकी देना तो मुनासिब अमल नहीं है। आप भी कराची में रहते हैं, हम भी कराची में रहते हैं, जितना आप कराची को जानते हैं और थोड़ा सा उससे कम सही, मगर हम भी जानते हैं। तो हम बात करने से तो हटेंगे नहीं। नताइज की परवाह आप करें, हमें नहीं है नताइज की परवाह। अच्छा, इसी से भी लोग का आगाज़ करते हैं। जिनको पैगाम देना था हमने पहुंचा दिया। अच्छा, ये तस्वीर आपके सामने आ रही होगी, आपके नज़रों में। ये 3 शहदा जो मिसिंग पर्सन हो चुके थे, जिनको मिसिंग पर्सन कर दिया गया था, मिसिंग कर दिया गया था, एक तवील अरसे तक ये मिसिंग रहे। फिर उसके बाद मुझे डेट कुछ याद नहीं आ रही, मगर चंद महीने पहले आपको याद हो तो इन शहदा की लाशें सिंध के इलाके कच्चे से दरियाफ्त हुई थी, वहाँ से मिली थी। फिर उसके बाद ये शहरी कहाँ के हैं? अच्छा, ये शहरी कराची के शहरी हैं। इनमें से एक गालबन शाह फैसल का शहरी था और 2 शहरी मेरे ख्याल से गोली मार के थे। और ये वो शहीद हैं जो अपने कायद से वफादारी में पहले लापता हुए, मावरा, फिर उसके बाद इनको मार दिया गया। मारना नहीं बल्कि मसक शुदा लाशें, इस तरह के मारने के बाद भी उनकी चेहरे इस तरह से बिगाड़े गए जैसे लगे कि ये जो देखने वालों को सबक मिले कि जी अपने कायद से वफादारी का आपका ये अंजाम होगा। अपनी तहरीक से अगर अपनी कौम से मोहब्बत करेंगे तो आपका अंजाम भी ये होगा। हम हमेशा देखते सुनते बलूचिस्तान में जो मिसिंग पर्सन का मामला है, लोगों को, कराची वालों को जब यकीन नहीं हुआ करता था, जब हम लोगों को बलूचिस्तान के मसाइल बताते थे, बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सन के मसाइल बताते थे। अब जब ये कराची में एक 2016 के बाद जब वो पाबंदियां लगी, तो उसके बाद जब यहाँ कराची में मिसिंग पर्सन का मामला हुआ, तब लोगों ने मानना शुरू करा, हाँ इस तरह भी कुछ लोग काम करते हैं, कुछ इदारे या कुछ लोग कह लें काम करते हैं। किस तरह सियासतदानों को पीछे करने के लिए, या जो अपनी कौम से लोग सच्चे हैं, जो अपनी कौम से वफादार हैं, उनको किस तरह एक कदम पीछे किया जाता है, उसके तरीक़ेकार क्या होते हैं। फिर कौम अगर अपने कायद से मोहब्बत के लिए, इजहार के लिए निकले, तो उनका ऐसा अंजाम कर दो कि उनको समझ आ जाए। 2 को मार के 50 को, 1000 को, 100 को नसीहत दे दो। मगर ये नसीहत ना, इनका ये पैटर्न बलूचिस्तान में आज तक काम कर पाया है, ना ये पैटर्न कराची में अभी तक काम कर पाया है। गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा किस तरह MQM, ओरिजिनल MQM के लोग, फिर मैं लंदन बोलने लगा था, फिर लंदन के दोस्त नाराज़ हो जाते हैं। ओरिजिनल MQM, जो बानी MQM जनाब अल्ताफ़ हुसैन की पार्टी थी, है, और अल्लाह ने चाहा तो रहेगी। उनके कारकुनान जिनकी मिसिंग पर्सन की फैमिलियाँ वहाँ पहुँची, वहाँ एहतजाज रिकॉर्ड कराया। वहाँ जब इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की ना कि हम मिसिंग पर्सन को ये प्रॉपर्टी लिए है, मिसिंग पर्सन को देंगे, असीरान के कोई फैमिलीज़ को देंगे, तो मिसिंग पर्सन की फैमिलियाँ पहुंच गई वहाँ पे। जी आप आज तक हमारे पुरसाने हाल नहीं हुए, आज तक आप हमसे पूछने नहीं आए, आज अगर हम मरकज़ आते हैं तो आप हमसे मिलते नहीं हैं, और आप मीडिया पे ऐलान करते फिर रहे हैं कि हमने अल्ताफ़ हुसैन से जो प्रॉपर्टी ली है, जो अल्ताफ़ हुसैन खुद भी कहता रहा कि मेरी नहीं है, वो आप कह रहे हैं कि हम मिसिंग पर्सन के लिए वक्फ कर देंगे, मिसिंग पर्सन के की फैमिलीज़ को देंगे, या असीरान की फैमिलीज़ को देंगे, या शहदा की फैमिलीज़ में बांटेंगे। तो
آج تک تو آپ حال چال پوچھنے نہیں آئے، اگر پوچھا ہے تو کسی ذریعے سے اسی لندن والے نے ہی پوچھا، تو آپ لوگوں نے تو نہیں پوچھا، آپ لوگ۔ پھر ان کے بعد ان پہ تشدد کیا گیا، فائرنگ کی گئی، نہت تھے لوگوں پہ، پھر ان کے بعد پولیس کو بلا کے ان کو پکڑایا گیا۔ اب جب وہ پکڑائے گئے تو آج پتہ چلا کہ ان جو پروٹیسٹ کرنے والے، جو احتجاج کرنے والے لوگ تھے، ان میں سے 4 لوگ بدقسمتی سے اور مسنگ پرسن کے میں اضافہ ہو گیا، اس میں سے بھی 4 لوگ مسنگ ہو گئے، گھر نہ پہنچ پائے، پولیس کے پاس جاتے ہیں پتہ نہیں جی، کہیں بھی جاتے ہیں پتہ نہیں۔ اب یہ سلسلہ کب تک؟ آپ اپنی سیاست اس طرح کیسے چمکا سکتے ہیں؟ اور آپ حکومتی ادارے، ایک تو ایک کے خلاف FIR موجود ہے، ایک کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، یہی ادارے وہاں گرفتار کر نہیں پا رہے، یہی ادارے وہاں باہر پتھر کھا رہے ہیں، پٹرول بم کھا رہے ہیں، باہر کھڑے ہیں، اندر نہیں جا سکتے، ان کی ہمت نہیں ہے اتنی۔ وہیں یہاں کے کراچی کے پرامن شہریوں کو جو اپنے حقوق کے لیے کوئی احتجاج کرتے ہیں تو ان کو پھر مسنگ پرسن میں شامل کیا جاتا ہے۔ اچھا، وہ کچھ کارکنان ان کے لیے یقیناً عدالت میں بھی پہنچے ہیں، عدالت کا دروازہ کھٹکایا ہے، اور عدالت سے کراچی اور بلوچستان کے لوگوں کو کتنا انصاف ملتا ہے ہم اور آپ واقف ہیں کہ کتنا انصاف ملتا ہے یا کتنا ملتا آیا ہے پیچھے۔ ہسٹری ہم دیکھتے ہیں نا، ہم آج کہیں کہ آج جائیں گے تو انصاف مل جائے گا، جو 30 سال میں انصاف نہیں ملا، جو علی گڑھ والوں کو انصاف نہیں ملا، قصبہ والوں کو انصاف نہیں ملا، تو اگر ہم کہیں کہ ان کو انصاف ملے گا تو یہ جو اسیران پڑے ہوئے ہیں، جن پہ کوئی آج تک کیس ثابت نہیں ہوا، مناج قاضی آپ کے سامنے ہیں، ان کے NIC، چلو الطاف حسین لندن میں، ان کے NIC کا معاملہ ہے، ان کو NIC نہیں مل رہی، ان کو تقریر و تحریر کی پابندی ہے۔ مناج قاضی تو یہی ہے، کراچی میں ہے، یہاں آپ کے ملک میں کی جیلوں میں ہے، آج تک کوئی کیس ثابت نہیں ہوا، مگر پھر بھی آج بھی ان کے NIC کا جو مسئلہ ہے وہ وہیں کا وہیں ہے، نہ ان کے جو بیٹے ہیں یا ان کے بچے ہیں ان کو یونیورسٹی اسکول میں داخلے ملنے پہ مسئلہ ہو گیا ہے، مگر عدالت کو یہ بتایا گیا، جج صاحب کو یہ بتایا گیا کہ جی یہ تو آپ کی جیلوں میں ہے نا، ابھی ثابت نہیں ہوا، اس پہ مجرم ہے نہیں، اگر جرم ثابت ہو جائے بھی پھر بھی آپ NIC تو نہیں روک سکتے نا۔ بہرحال اب یہ اندھیر نگری ہے، کراچی کے لیے قانون الگ ہے، لاہور کے لوگوں کے لیے قانون الگ ہے، بلوچستان کے لوگوں کے لیے قانون الگ ہے، بلوچستان اور شہری سندھ کے لوگوں کو کچھ الگ نگاہ سے دیکھا جاتا ہے ہمیشہ سے۔ بہرحال اس پہ مزید بات کرتے ہیں، اور ایک اہم بات ہے اگلے ولاگ میں بات کرتے ہیں، اس پہ خیال رکھیے اپنا، اللہ نگہبان۔